ਮੇਰੀ ਲੱਗਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਾ ਵੇਖੀ ਤੇ ਟੁੱਟਦੀ ਨੂੰ ਜਗ ਜਾਣਦਾ। ਮੇਰੀ ਲੱਗਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਾ ਵੇਖੀ ਤੇ ਟੁੱਟਦੀ ਨੂੰ जग जानदा। ये आपने गाना क्यों शुरू कर दिया है? हर आदमी गाता और रोता है, कौन सा गुनाह किया है। कल आप गुसल खाने में भी यही गीत गा रहे थे। गुसल खाने में तो हर शरीफ आदमी अपनी इस्तात के मुताबिक गाता है, इसलिए कि वहाँ कोई सुनने वाला नहीं होता। मेरा ख्याल है तुम्हें मेरी आवाज़ पसंद नहीं आई। आपकी आवाज़ तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी है। मुझे बना रही हो। मुझे इसका इल्म है कि मैं कुनसुरा हूँ। मेरी आवाज़ में कोई कशिश नहीं। कोई भी इसे फटे बांस की आवाज़ कह सकता है। मुझे तो आपकी आवाज़ बड़ी सुरीली मालूम होती है, बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन मैं पूछती हूँ, हर वक्त ये पंजाबी बोली विर्द ज़ुबान क्यों रहती है? मुझे अच्छी लगती है। बेगम, तुमको अगर अदब और शेर से ज़रा सा भी शगुफ हो। ये शगफ क्या बला है? आप हमेशा ऐसे अल्फाज में गुफ्तगू करते हैं जिसे कोई समझ ही नहीं सकता। शगुफ का मतलब बस तुम ये समझ लो कि इसका मतलब लगाव है। मुझे शायरी से लगाव कि वो ऐसी वाहियात चीज़ है। यानी शायरी भी एक चीज़ हो गई। ये तुम्हारी बड़ी ज़्यादती है। फुर्सत के लम्हात में अपने अंदर ज़ौक़ पैदा किया करो। 6 बच्चे पैदा कर चुकी हूँ, अब मैं और कोई चीज़ पैदा नहीं कर सकती। मैंने तुमसे कई मर्तबा कहा कि मामला ख़त्म होना चाहिए, पर तुम ही नहीं मानी। 6 बच्चे पैदा करके तुम थक गई हो। तुम्हारे पड़ोस में मिसेस कुयूम रहती हैं, उसके 11 बच्चे हैं। इसका मतलब है कि मैं भी 11 ही पैदा करूं। मैंने ये कब कहा? मैं तो एक का भी कायल नहीं था। मैं अच्छी तरह जानती हूँ, जब मेरे बच्चा ना होता तो आप इसी बहाने से दूसरी शादी कर लेते। मैं तो एक ही शादी से भर पाया हूँ। तुम सारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हो। मैं दूसरी शादी के मुतल्लिक सोच ही नहीं सकता। और ये पंजाबी बोली किस लिए गाई जा रही थी? भाई, मैं कह चुका हूँ कि मुझे ये पसंद है। तुम्हें नापसंद हो तो मैं क्या कह सकता हूँ। मेरी लगदी किसे ने ना देखी ते टुटदी नू जग जानदा। इस बोली में आपको क्या लज़्ज़त महसूस होती है? मैं इसके मुतल्लिक वसूख से कुछ नहीं कह सकता। आपने अब तक कोई बात वकूफ़ से नहीं कही। वकूस नहीं, वसूख, यानी यकीन के साथ। आपने अभी तक कोई बात ऐसी नहीं की जिसमें यकीन पाया जाता हो। लो, आज ये नई बात सुनी। मेरी बातों पर आपको यकीन क्यों नहीं आता? मर्दों की बातों का एतबार ही क्या है? औरतों की बातों का एतबार ही क्या? घड़ी में तोला, घड़ी में माशा। आप ही फाड़ती हैं, आप ही रफू करती हैं। समझ में नहीं आता ये आज की बरहमी किस बात पर है। आप ऐसे वाहियात गीत गाते रहे और मैं चुप रहूं? आपने हमेशा मुझसे बेइतनाई की। मेरी समझ में नहीं आता कि आपको गज़लों और गीतों से इतनी दिलचस्पी क्यों। अभी पिछले दिनों आप मुसलसल ये शेर गुनगुनाते रहे, सुना है माह जबीनों को भी कुछ कुछ मुरव्वत के करीने आ रहे हैं। मुझे इस पर सख्त एतराज है। कोई शरीफ आदमी ऐसे शेर नहीं गाता। आप, तेरी ज़ात है अकबरी सरवरी, मेरी बार क्यों देर इतनी करी, नहीं गाते। ला हौला वला। तुम भी कैसी ऊट पटांग बातें करती हो। ये बातें गोया आपके नज़दीक ऊट पटांग हैं, इसलिए कि पाकीज़ा हैं। दुनिया में हर चीज़ पाकीज़ा है। आप भी। मैं तो हमेशा साफ़ सुथरा रहता हूँ। तुमने कई मर्तबा इसकी तारीफ़ भी की है। दिन में 2 मर्तबा कपड़े बदलता हूँ। सख्त सर्दी भी हो गुस्ल करता हूँ। तुम तो 3-4 दिन छोड़ के नहाती हो। तुम्हें पानी से नफ़रत है। अजीबा, मैं तो हर हफ्ते बाकायदा नहाती हूँ। हर हफ्ते का नहाना तो सफ़ेद झूठ है। कुरान की कसम खाकर बताओ, तुम्हें नहाए हुए कितने दिन हुए हैं? मैं कुरान की कसम खाने के लिए तैयार नहीं। आप बताइए, कब गुस्ल किया था? आज सुबह। झूठ। आपका अव्वल झूठ, आखिर झूठ। आज सुबह तो नल में पानी ही नहीं था। मैंने 9:30 बजे के करीब 2 मशकें मंगाई थी। मैं भूल गया। वाकई आज मैंने गुस्ल नहीं किया। आपको भूल जाने का मर्ज है। भूलना इंसान की फितरत है। इस पर तुम्हें एतराज़ करने का कोई हक नहीं। चंद रोज़ हुए तुम 10 का नोट कहीं रख कर भूल गई थी
اور پھر مجھ پر الزام لگایا کہ میں نے چوری کر لیا ہے. یہ کتنی بڑی زیادتی تھی. جیسے آپ نے میرے روپے کبھی نہیں چرائے. پچھلے مہینے میری الماری سے آپ نے 100 روپے نکالے اور غائب کر گئے. ہو سکتا ہے وہ کسی اور نے چرائے ہوں. اگر تمہیں مجھ پر شک تھا تو بتانا چاہیے تھا. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ 100 روپے کا نوٹ کسی محفوظ جگہ رکھا ہو اور بعد میں بھول گئی ہوں. کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے. کب؟ پچھلے سال اسی مہینے تم نے 500 روپے کے نوٹ اپنے پلنگ کے بستر کے نیچے چھپا رکھے تھے اور تم ان کے متعلق بالکل بھول گئی تھی. مجھ پر یہ الزام لگایا تھا کہ میں نے چرائے ہیں. آخر میں نے ہی تلاش کر کے نکالے اور تمہارے حوالے کر دیے. کیا پتا کہ آپ نے چرائے ہوں اور بعد میں میرے شور مچانے پر اپنی جیب سے نکال کر بستر کے نیچے رکھ دی ہوں. میری سمجھ میں تمہاری یہ منطق نہیں آتی. آپ کی سمجھ میں تو کوئی چیز بھی نہیں آتی. کل میں نے آپ سے کہا تھا کہ دہی کھانا آپ کے لیے مفید ہے، لیکن آپ نے مجھے ایک لیکچر پلا دیا کہ دہی فضول چیز ہے. دہی تو میں ہر روز کھاتا ہوں. کتنا کھاتے ہیں؟ یہی کوئی آدھ سیر. میں ہر روز سیر منگواتی ہوں، باقی پڑا جھک مارتا رہتا ہے. دہی کو جھک مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو بچ جاتا ہے اس کی تم کڑی بنا لیتی ہو. میں دہی کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی. کڑی بناتی ہوں تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ میں سلیقہ شار عورت ہوں. میں نے آپ سے صرف اتنا پوچھا تھا کہ آپ آج کل ایک خاص پنجابی بولی کیوں ہر وقت گاتے رہتے ہیں؟ اس لیے کہ مجھے پسند ہے. کیوں پسند ہے؟ اس کی وجہ بھی تو ہونی چاہیے. تمہیں کالا رنگ کیوں پسند ہے؟ اس کی وجہ بتاؤ. تمہیں بھنڈیاں مرغوب ہیں. کیوں؟ تمہیں سنیما دیکھنے کا شوق ہے. اس کا جواز پیش کرو. تم لٹھے کی بجائے ریشم کی شلواریں پہنتی ہو. اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ کو کوئی حق حاصل نہیں کہ مجھ سے اس قسم کے سوال کریں. میں اپنی مرضی کی مالک ہوں. اپنی مرضی کا مالک میں بھی ہوں. کیا مجھے یہ حق حاصل نہیں کہ جو شعر بھی مجھے پسند آئے اپنی بھونڈی آواز میں دن رات گاتا رہوں؟ مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں. رک کیوں گئیں؟ دیکھیے، آپ میری زبان نہ کھلوائیے. میں نے آج تک آپ سے کچھ نہیں کہا، حالانکہ میں سب کچھ جانتی ہوں. تم میرے متعلق جانتی ہو؟ کچھ مجھے بھی بتا دو تاکہ میں اپنے متعلق کچھ جان سکوں. میں تو سارا سال کے غور و فکر کے بعد بھی اپنے متعلق کچھ نہ جان سکا. آپ کو اس پنجابی بولی میں جو آپ مسلسل گنگناتے رہتے ہیں سب کچھ جان سکتے ہیں. تم اس قدر شاکی کیوں ہو؟ ہر مرد بے وفا ہوتا ہے. میں نے تم سے کیا بے وفائی کی ہے؟ اصل میں عورتیں جاؤ بے جا اپنے شوہروں پر شک کرتی رہتی ہیں. ٹھہریے، دروازے پر دستک ہوئی. میرا خیال ہے ڈاکیا ہے. یہ خط میرا ہے، لاؤ ادھر. میں کھولتی ہوں، پڑھ کے آپ کے حوالے کر دوں گی. تمہیں میرے خط پڑھنے کا کوئی حق حاصل نہیں. میں ہمیشہ آپ کے خط پڑھتی رہی ہوں. یہ حق آپ نے کب سے چھین لیا؟ اچھا یہ بتا دو کہ خط کس کا ہے؟ آپ ہی کا ہے. کس نے لکھا ہے؟ آپ کی سہیلی نے، جس کا نام عذرا ہے. وہ پنجابی بولی جو آپ گاتے پھرتے ہیں اس کاغذ کی پیشانی پر لکھی ہے. میری لگدی کسے نہ ویکھی وے تے ٹوٹدی نو جگ جاندا. یہ ٹوٹ ہی جائے تو بہتر ہے. Click the subscribe button and press the bell icon to never miss a video.